बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। देखें, अब तो इमरान खान के हवाले से आज सब लोग मानना शुरू हो गए हैं कि तहरीक इंसाफ बड़ी स्पिरिट के साथ न सिर्फ मज़ाहमत करती हुई दिखाई दे रही है बल्कि इस मामले को अगले राउंड के अंदर ले जाती हुई देख रही है। आज बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने की कामयाबी के ऊपर बहुत चीखें सुनाई दे रही हैं। इवन जजेस के ऊपर इल्जाम लग रहा है। ये लोग सवाल उठा रहे हैं, देखें ये पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है, क्या इसका खैबर पख्तूनख्वा तक सिर्फ अमल दरामद होगा या पूरे पाकिस्तान से होगा। उनसे ये गुजारिश है कि वो कानून पढ़े और सुप्रीम कोर्ट और जो हाई कोर्ट्स हैं उनकी जुरिस्डिक्शन देखें वो क्या है, तो ये भूल जाएं। अब आप ये मान लें कि तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान आ गया है और ये पहले भी आना ही था, ये वो वाली बात नहीं थी। लेकिन अब दूसरी जानिब अकड़ जो है वो खत्म होती हुई दिखाई दे रही है और इस्लामाबाद के अंदर कुछ प्लान्स में परेशानियों का सामना है। उसकी वजह यह है कि हर ये चीज इमरान खान को मकबूल करती हुई दिखाई दे रही है। आज वो तड़ियां लगाने वाले देखें, एक तो उधर जो सियालकोट के अंदर वाकया हुआ वहां पे उस्मान डार की वालिदा जो हैं वो मैदान के अंदर हैं। वो कहती हैं वो इमरान खान के साथ हैं और इमरान खान ने उनको टिकट दिया तो वो इलेक्शन लड़ेंगी और वो कहती हैं कि सियालकोट की जो अवाम है वो अपनी मां को जितवाएगी। अब सर्वेस भी यही बता रहे हैं। तो अब ऐसे के अंदर हुआ क्या है। अच्छा, सर्वेस को लेकर भी आपको एक बात बताऊं, अब बहुत सारे जो मखसूस एंकर्स हैं उनको मैदान में उतारा गया है। मिसाल के तौर के ऊपर आज कामरान शाहिद ने लाहौर के हल्का NA 130 जो नवाज शरीफ का हल्का है वहां पे सर्वे किया और सर्वे में पता कितने अफराद थे, 147 अफराद ने इस सर्वे के अंदर शिरकत की, जिसकी बुनियाद के ऊपर कामरान शाहिद ने बताया कि 65% लोग मुस्लिम लीग नून के साथ है और 45% तहरीक इंसाफ के साथ है और मुस्लिम लीग नून को 20% की बर्तरी हासिल है। बिल्कुल ठीक है, छोड़ दें इस बात को। अब ख्वाजा आसिफ जो हैं उन्होंने वो जो बड़के मारने वाले हैं अब माफियों तलाफियों के ऊपर आ गए हैं। वो फरमा रहे थे देखिए जी हमें बाकी बातों का तो नहीं पता, मुस्लिम लीग नून जो है वो 2/3 अक्सरियत ना भी हो तो सादा अक्सरियत के साथ हुकूमत बनाएगी। लेकिन उसके साथ ख्वाजा आसिफ ने आज दूसरे एंड के ऊपर चूंकि परेशानियां हैं और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, अब वो कह रहे हैं जी सियासी अफरा तफरी बढ़ने से मुल्क को शदीद नुकसान पहुंच रहा है और हम एक दूसरे के सियासी मुखालिफ हैं, किसी से कोई जाती दुश्मनी नहीं है। वक्त आ गया है कि सब मिलकर बैठें और जख्मों को भरने के लिए इकदामात करें। अब जो साहब हैं वो आज बात कर रहे थे बेसिकली मॉडल टाउन के अंदर, वहां पे वो कह रहे थे सबको मिल बैठना चाहिए। किन सबको मिल बैठना चाहिए? मुल्क की सबसे मकबूल जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके लीडर को आज भी तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, बाकी चीखें मारती हुई दिखाई दे रही है मुस्लिम लीग नून। और मुस्लिम लीग नून ने कुछ वाकये को जो पिछले चंद महीनों में हुआ है उसको सियासी तौर पर इस्तेमाल करना चाहती है। ये भी तो पाकिस्तान के शहदा की तौहीन है कि उनको किसी सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाए। ये भी तो पाकिस्तान के गाजियों की तौहीन है ना कि आप किसी सियासी मकसद के लिए किसी चीज़ को इस्तेमाल करें। तो आप बड़के मारते हैं इमरान खान को लेके, फिर दूसरी तरफ कहते हैं किसके साथ मिल बैठना है? बाकी तो सारे आप मिल के बैठे हुए हैं। क्या पीपल्स पार्टी हुकूमत में नहीं थी? बिल्कुल थी। क्या ANP हुकूमत में नहीं थी? थी। क्या MKM हुकूमत में नहीं थी? थी। क्या JUI हुकूमत में नहीं थी? थी। तो कौन था बाहर? किसके साथ मिलके बैठना है? इमरान खान के साथ। तो सादा लफ्जों में कौन है इमरान खान को दावत दे रहे हैं कि हम आपके साथ बैठने के लिए तैयार हैं, आए बैठे मसले का हल निकालें। लेकिन मसला यह है कि एक जमाने में मुस्लिम लीग नून कहा करती थी कि हमारा, बल्कि फजल रहमान भी कहते थे कि हमारा और इमरान खान का क्या मुकाबला है, हमारा मुकाबला तो इमरान खान को लाने वालों का। इस वक्त मसला यह है कि इमरान खान जिस भी पोजीशन के अंदर है मुस्लिम लीग नून तो रेलिवेंट है। मुस्लिम लीग नून तो इस मुकाबले में दिखाई नहीं दे रही। मुस्लिम लीग नून तो कहीं दिखाई नहीं दे रही। या इमरान खान के हक में चीजें या इमरान खान के मुखालिफ हैं और इमरान खान के मुखालिफ भी नून लीग में कहीं वो नहीं चीज आ रही। अच्छा, अब इस चीज को लेके अब सारा मामला किसके ऊपर है वो सबको पता है, इमरान खान की हाँ ना के ऊपर है। इमरान खान को तो पैगामात पहले भी वो चीजें हो रही हैं, डट के खड़ा, क्योंकि पहले यही होता है आप जाएं जी मुल्क से बाहर, वो बाहर नहीं जाएगा। इमरान खान पाकिस्तान के अंदर मौत को कबूल कर लेगा, मुल्क से बाहर नहीं जाएगा। रिकॉर्ड यही बताता है इमरान खान का।
اچھا، اب اس ساری صورتحال کو لے کے پریشانی تو ظاہر ہے بہت زیادہ ہے، اور آج پھر یہ جو بلے والا نشان ہوا ہے یہ تو اور زیادہ دھچکا لگ گیا ہے، پھر عوامی سطح پہ لوگ اس کو قبول کر رہے ہیں۔ اب اکبر ایس بابر جیسے لوگوں کا پھر میدان میں اتار لیں، وہ صاف فرما رہے ہیں کہ جناب یہ جو پاکستان تحریک انصاف کا بلے کا نشان بحال کیا گیا ہے، اس پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو وہ چیلنج کریں گے۔ اب معلوم یہ نہیں پڑتا کہ اکبر ایس بابر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، تحریک انصاف کے مخالف، وہ کہتے ہیں نہیں میں تحریک انصاف کے ساتھ ہوں۔ یہ آپ تحریک انصاف کے ساتھ ہیں کہ پارٹی کا انتخابی نشان بحال ہوا ہے، آپ کہہ رہے ہیں میں اس کو چیلنج کروں گا، لیکن چلیے وہ کر بھی سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان کو مل بھی جائے، کیونکہ الیکشن کمیشن باقی کاموں پہ فوکس نہیں کر رہا، ہاں تحریک انصاف پہ ضرور فوکس کر رہا ہے۔ مثال کے طور کے اوپر آپ کو وہ میں نے فہیم اختر ملک والی خبر شیئر کی تھی کہ جو انہوں نے الیکشن ریزلٹ مینجمنٹ سسٹم وہ RMS بنایا ہے وہ کام نہیں کر رہا۔ آج خبر یہ آئی ہے کہ الیکشن تو ہوگا بعد میں، یوب بلوچستان کا جو ضلع ہے وہاں پہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم انتخابات سے پہلے ہی بیٹھ گیا ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی تیاری کتنی ہے اور وہ کیا کرے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ عمران خان کے اوپر توہین الیکشن کمیشن میں فرد جرم ضرور لگانا چاہتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ DC اسلام آباد ان سے نہیں ہٹتا، یہ الگ بات ہے کہ IG اسلام آباد ان سے نہیں ہٹتا، اور وہاں پہ وہ کوئی توہین لگانے کی نہ کوشش کرتے ہیں نہ توہین لگا سکتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کے پیچھے تگڑا ہاتھ ہے، تگڑے ہاتھ کی طرف جانا ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ اب ذرا خبر سن لیجئے، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں انہوں نے جناب کیا کیا ہے کہ وہ جاری کر دیا ہے کاز لسٹ، اور اس کاز لسٹ کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ کل عمران خان اور فواد چودھری کے خلاف جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اندر فرد جرم عائد کی جائے گی، اور وہ وہاں پہ الیکشن کمیشن کے ممبران جائیں گے۔ حالانکہ اس دن سپریم کورٹ نے بھی کہا آپ چل کے جا رہے ہیں، یہ آپ کا کنڈکٹ ہے۔ خیر آج اس وقت جو آپ سوشل میڈیا کھولے ہر جگہ پہ آپ کو نورین دکھائی دے رہی ہے۔ آخر یہ نورین والا قصہ کیا ہے؟ یہ نورین کا پاکستان تحریک انصاف سے کیا تعلق ہے؟ یہ نورین رو کیوں رہی ہے؟ یہ نورین چپ کیوں نہیں کر رہی؟ یہ بڑا ایک اہم معاملہ پاکستان کے اندر لگ رہا ہے کہ باقی ہر چیز ہم بھول گئے ہیں، ہمارے سارے مسئلے حل ہو گئے ہیں، ہم سب بحرانوں سے باہر نکل آئے ہیں، یہ نورین ہمیں جو ہے وہ سمجھ جو ہے وہ لے کے آئے۔ ہوا کیا؟ آج ARY کے پروگرام میں جس میں چوری غلام حسین اور ہمارے بڑے بھائی خاور گھومن صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، وہاں پہ حسن ایوب نے کہا کہ نورین رو رہی ہے۔ ان کا نورین کون؟ نورین چاہتی کیا ہے؟ ان کا نورین 99 سے پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہے، وہ رو رہی ہے کہ اس نے ساری عمر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دی، اور انہوں نے عدالت کے سامنے کہا ہے کہ وہ چیلنج کرنے والوں کا تعلق ہی تحریک انصاف سے نہیں ہے۔ اب اس چیز کو لے کے تحریک انصاف کے لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر نورین کر دی کہ نورین رو رہی ہے، نورین کو چپ کراؤ، نورین کیوں رو رہی ہے، وہ پورا تماشا لگا دیا۔ اب پتہ یہ چلا کہ وہ جس نورین کو رونا آ رہا ہے، آپ دیدہ ہو گئی ہیں پاکستان تحریک انصاف سے دور ہو کے، وہ نورین تو تحریک انصاف چھوڑ کے کاف لیگ میں شامل ہو گئی تھی۔ جب چودھری سرور کاف لیگ میں شمولیت کا اعلان کر رہے تھے تو انہوں نے نام لے کے بتایا تھا، اور یہ بھی بتایا تھا کہ وہ 99 سے یا اتنے سالوں سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ منسلک، اور انہوں نے بتایا تھا کہ آج وہ مسلم لیگ کاف کے اندر شامل ہو رہی ہیں۔ لیکن آج وہ نورین صاحبہ جو ہیں وہ روتی دھوتی بھی نظر آئی، اور اس وقت پورے سوشل میڈیا کے اوپر شاید جو سب سے پاپولر پرسنالٹی یا پاپولر نام ہے وہ نورین کا ہے کہ نورین رو رہی ہے، نورین کو چپ کراؤ۔ اب پتہ نہیں ہے کہ نورین کو خود پتہ ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر اس کے نام کو لے کے کیا تماشا لگا ہوا ہے۔ تو نورین کا بیسیکلی قصہ یہ ہے جس کی بنیاد کے اوپر ہر ایک نے جو آسمان ہے وہ سر پہ اٹھایا ہوا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔